नया चीफ जस्टिस कौन होगा, काउंट डाउन शुरू। चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए पार्लिमानी कमेटी की तश्कील मुकम्मल। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सेनेट से आजम नज़ीर तारड़, फारूक नाइक, अली जफर और कामरान मुर्तज़ा नामजद। कौमी असम्बली से ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, शाइस्ता परवेज मलिक कमेटी का हिस्सा। राजा परवेज अशरफ, नवीद कमर, हामिद रजा, बैरिस्टर गौहर और राना अंसार के नाम भी शामिल। पार्लिमानी कमेटी का पहला इजलास आज दोपहर 4 बजे होगा। 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी नए चीफ जस्टिस की नामजदगी करेगी। 3 सीनियर तरीन जजों में से एक को चीफ जस्टिस नामजद किया जाएगा। खुसूसी कमेटी नाम वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को इरसाल करेगी। वज़ीर आज़म चीफ जस्टिस की तकर्री की एडवाइस सदर ममलिकत को भेजेंगे। पीटीआई का एक और यू टर्न, पार्लिमानी कमेटी में शिरकत का फैसला करके बॉयकॉट कर दिया। चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए कायम खुसूसी कमेटी में शिरकत न करने का फैसला। पीटीआई ने सेनेटर अली जफर, बैरिस्टर गौहर और साहिबजादा हामिद रजा का नाम कमेटी में दिया था। नवाज शरीफ और मरियम नवाज का दौरा बरतानिया शेड्यूल। दोनों रहनुमा जुमे को यूएई, बरतानिया, अमेरिका और यूरोप के दौरे पर रवाना होंगे। नवाज शरीफ एक रात दुबई में क़याम करेंगे। नवाज शरीफ हफ्ते को लंदन पहुंचेंगे। 2 दिन क़याम के बाद अमेरिका चले जाएंगे। सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस ना लगाया तो बाहर निकलेंगे। अली अमीन गंडापुर की रियासत को फिर धमकी। हुकूमत का साथ देने वाले पार्टी अरकान से बदला लेने का भी ऐलान। कहा पता चल गया कौन गद्दार, कौन बुज़दिल और कौन नजरियाती था। गद्दार को तारीख में गद्दार ही कहा जाएगा। इक़्तिदार में आकर सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस ना लगाया तो बाहर निकलेंगे। अली अमीन गंडापुर की रियासत को फिर धमकी। हुकूमत का साथ देने वाले पार्टी अरकान से बदला लेने का भी ऐलान। कहा पता चल गया कौन गद्दार, कौन बुज़दिल और कौन नजरियाती था। गद्दार को तारीख में गद्दार ही कहा जाएगा। इक़्तिदार में आकर आईनी तरमीम वापस लेंगे। तय हो गया पार्लियामेंट बालादस्त है। महल्लाती साजिशों के जरिए हुकूमतों को अब घर नहीं भेजा जा सकेगा। बेनज़ीर भुट्टो शहीद और नवाज शरीफ का ख्वाब पूरा हो गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। वज़ीर आज़म ने बिलावल भुट्टो और मौलाना फजल रहमान का अहम किरदार अदा करने पर शुक्रिया अदा किया। मुल्क में काला सांप इफ्तिखार चौधरी वाली अदलिया है। काला सांप पार्लियामान पर हमला करने आ रहा है। बिलावल भुट्टो का कौमी असम्बली में खिताब। मौलाना फजल रहमान ने कहा एक जज से हुकूमत, दूसरे से ओपोजिशन घबरा रही है। आईनी तरमीम को शख्सियात के तनाज़े में यरगमाल ना बनाया जाए। पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर नजरसानी दरखास्त खारिज। अली जफर ने कहा आईनी तरमीम के बाद बेंच ये केस नहीं सुन सकता। चीफ जस्टिस ने जवाब दिया हमें किसी आईनी तरमीम का मालूम नहीं, हमें ना बताएं हम क्या सुन सकते हैं और क्या नहीं। चीफ जस्टिस के हुक्म लिखवाने के दौरान हामिद खान बोल पड़े। कहा मुतअस्सिब जज के सामने दलाइल से इनकार किया। चीफ जस्टिस ने कहा आप टीवी के बजाय मुंह पर कह दें पार्टी इलेक्शन करा लेते हैं, इससे जमहूरियत आती है। सुप्रीम कोर्ट में दौरान समाअत आईनी बेंच का तस्करा। केस आम बेंच सुनेगा या आईनी बेंच? लगता है ये सवाल सुप्रीम कोर्ट में हर रोज उठेगा। जस्टिस मंसूर अली शाह के दौरान समाअत रिमार्क्स। वकील फरोग नसीम ने कहा सियासी केसेस अब आईनी अदालत केसेस बन चुके हैं। जस्टिस आयशा मलिक ने मुस्कुराते हुए कहा चलें जी अब आप जानें और आपकी आईनी बेंच। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की 26वीं आईनी तरमीम बिल की मंजूरी पर कौम को मुबारकबाद। आईनी तरमीम की हिमायत पर मौलाना फजल रहमान और इत्तेहादी जमातों के कायदीन का खुसूसी शुक्रिया अदा किया। कहा 26वीं आईनी तरमीम जमहूरियत की फतह है। मौलाना का मुस्बत और तारीखी किरदार हमेशा याद रखा जाएगा। मुफ्ती तकी उस्मानी का 26वीं तरमीम की मंजूरी पर मौलाना फजल रहमान को खिराज तहसीन। मौलाना की रहनुमाई में मुल्क शदीद सियासी इंतशार से बच गया। सूद के खात्मे, विफाकी शरई अदालत और मदारिस का मसला हल हुआ। मुद्दत के बाद ऐसी खुशखबरी मिली है। विफाकी शरई अदालत का 26वीं आईनी तरमीम का खैर मकदम। सूद का मुकम्मल खात्मा इस्लामी मालियाती और बैंकारी निज़ाम के फरोग के लिए अहम है।
نون لیگی رکن عادل بازئی کو آئینی ترمیم میں ووٹ نہ دینا مہنگا پڑ گیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کا الیکشن کمیشن کو ایک اور خط، عادل بازئی کو نااہل کر کے نشست خالی قرار دینے کا مطالبہ۔ سینٹ اور قومی اسمبلی کے اجلاس آج ہوں گے۔ سینٹ اجلاس 4 بجے جبکہ قومی اسمبلی کا اجلاس شام 5 بجے ہوگا۔ سینٹ سیکریٹریٹ نے اجلاس کا 4 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا۔ قومی اجلاس میں 3 نئے بل پیش کیے جائیں گے۔ اڈیالہ جیل میں قیدیوں سے ملاقاتوں پر پابندی میں مزید توسیع کر دی گئی۔ قیدیوں سے ملاقاتوں پر پابندی تاحکم ثانی جاری رہے گی۔ جیل میں ملاقاتوں پر پابندی کا اطلاق سیاسی قیدیوں سمیت عام قیدیوں پر بھی ہوگا۔ پنجاب حکومت نے ڈپٹی کمشنرز کو دفعہ 144 لگانے کا اختیار دے دیا۔ ڈپٹی کمشنرز اپنے ضلع میں 30 دن تک دفعہ 144 لگا سکیں گے۔ ہوم سیکریٹری 90 دن تک دفعہ 144 لگا سکے گا۔ پنجاب اسمبلی سے منظوری کے بعد گزٹ نوٹیفیکیشن جاری۔ لاہور میں آلودگی کا جن بے قابو۔ آلودہ ترین شہروں میں لاہور پہلے نمبر پر۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 240 ریکارڈ کیا گیا۔ سیکریٹری ماحولیات نے شہر کی فضا مضر صحت قرار دے دی۔ گلے اور آنکھوں کی بیماریاں عام ہونے لگیں۔ آلودہ فضا میں سانس لینے میں دشواری کا سامنا۔ طبی ماہرین کی شہریوں کو ماسک استعمال کرنے کی ہدایت۔ بجلی کے بلوں پر عائد جرمانے کی پالیسی تبدیل۔ مقررہ تاریخ کے بعد جمع ہونے والے بلوں پر 5 اور 10% سرچارج لگے گا۔ مقررہ تاریخ کے 3 دن بعد بل کا 5% سرچارج عائد ہوگا۔ 3 دن سے زیادہ تاخیر پر 10% سرچارج دینا ہوگا۔ پاک بحریہ کا کامیاب انسداد منشیات آپریشن۔ بھارتی ساختہ نشہ آور گولیوں کی بڑی کھیپ ضبط۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں برآمد شدہ منشیات کی مالیت $145 ملین ہے۔ منشیات کو اینٹی نارکوٹکس فورس کے حوالے کر دیا گیا۔ پنجاب میں اپنی چھت اپنا گھر پروگرام پہلی قسط لینے والوں نے مکانوں کی تعمیر شروع کر دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں بریفنگ۔ شہریوں کی آسانی کے لیے اسسٹنٹ کمشنرز کو فوکل پرسن مقرر کر دیا گیا۔ صوبائی وزیر بلال یاسین کو فیلڈ میں مانیٹرنگ کی ہدایت۔ بختاور بھٹو زرداری کے ہاں تیسرے بیٹے کی پیدائش۔ بختاور بھٹو نے انسٹاگرام پوسٹ کے ذریعے خوشخبری شیئر کی۔ کہا 20 اکتوبر 2024 کو تیسرے بیٹے کی پیدائش ہوئی۔ مصر کی 100 سال کی کوششیں رنگ لے آئیں۔ عالمی ادارہ صحت نے مصر کو ملیریا سے پاک قرار دے دیا۔ سربراہ WHO کا کہنا ہے ملیریا اتنا ہی قدیم ہے جتنی خود مصری تہذیب۔ فرعونوں سے تعلق رکھنے والی یہ بیماری اب صرف مصر کی تاریخ رہ گئی۔ امریکی ریاست ہیوسٹن میں ہیلی کاپٹر ریڈیو ٹاور سے ٹکرا گیا۔ ہولناک حادثے میں 4 افراد جاں بحق۔ حادثے کا شکار ہونے والے ہیلی کاپٹر پرائیویٹ تھا۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی دہشت گردی جاری۔ خان یونس، دیر البلح، رفح سمیت متعدد مقامات پر شدید بمباری۔ جبالیہ میں کئی ہفتوں سے جاری محاصرے میں بلاک 2 میں تمام گھر تباہ کر دیے۔ فلسطینیوں پر ٹینکوں سے چڑھائی کرنے والا اسرائیلی کمانڈر دھماکے میں مارا گیا۔ ناتواں کاندھوں پر وفا کی ذمہ داری۔ فلسطین کی باوفا بچی کے کردار نے دنیا کو جھنجھوڑ دیا۔ فلسطینی بچی اپنی زخمی بہن کو اٹھائے 2 کلومیٹر پیدل چلتی رہی۔ درد دل رکھنے والے انسانوں نے بچیوں کو گاڑی میں بٹھا کر ڈاکٹر تک پہنچایا۔ ترکیہ کے معروف مذہبی رہنما فتح اللہ گولن امریکہ میں انتقال کر گئے۔ فتح اللہ گولن کچھ عرصے سے علیل تھے۔ فتح اللہ گولن پر 2016 میں ترک رجب طیب اردگان کے خلاف بغاوت کا الزام تھا۔ ترکیہ حکومت نے فتح اللہ گولن کی حوالگی کا مطالبہ کر رکھا تھا۔ دبئی میں ICC بورڈ میٹنگز اختتام پذیر۔ اجلاس میں چیئرمین PCB محسن نقوی نے شرکت کی۔ چیئرمین PCB محسن نقوی نے بورڈ ممبران کو چیمپئنز ٹرافی کے لیے دعوت بھی دی۔ بھارتی لڑکا پاکستانی لڑکی پر دل ہار بیٹھا۔ ویزا نہ ملا تو محبت کرنے والوں نے آن لائن نکاح کر لیا۔ بھارتی حکمران جماعت BJP کے رہنما تحسین شاہد کے بیٹے کی پاکستانی لڑکی سے شادی۔ آن لائن شادی کی تقریب کے سوشل میڈیا پر چرچے۔ اور لاہور میں فضائی آلودگی مسلسل بڑھنے لگی۔ فضائی آلودگی میں باغوں کے شہر لاہور دنیا بھر میں بدستور پہلے نمبر پر۔
एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 427 तक पहुंची।